मलिक रियाज के 190 मिलियन पाउंड्स के केस के बैकग्राउंड और नैब से रिलेटेड गुफ्तगू को आगे लेकर चलें। अगर आपने वक्फा नहीं लेना तो बिल्कुल बड़ा इम्पॉर्टेंट है वो कि उसके अंदर जो एक आज मैं समझता हूँ थोड़ी सी मज़ाक़ बात है कि उन्होंने आज नैब वालों ने उनको 21 पुरानी पिछली कैबिनेट को सारों को 21 लोगों को जिसके अंदर परवेज़ खटक साहब हैं, फवाद चौधरी, शेख रशीद, एक लंबी फहरिस्त है, सबको 11 अक्टूबर और 25 अक्टूबर के दरमियान में बुला लिया है। अब इसमें दो तीन चीज़ें क्वेश्चन है। एक ये कि क्या कैबिनेट के जो इज्तिमाई फ़ैसले होते हैं उस पर अफरादी तौर पर बुलाया जाता है। मुझे ये शक पड़ता है कि ये एक किस्म का वो जो इमरान साहब कहते थे ना, मैं तुमको रुलाऊंगा, अब इसका रिवर्स हो गया है। अब वो कह रहे हैं कि हम भी तुमको रुलाएंगे, तो ये एक रुलाने का एक प्रोसेस शुरू हो गया है कि जिसमें एक एक उनके चीदा चीदा तमाम लीडरान और आखिर में उन्होंने कहा फिर बाद में उसकी रोशनी में इमरान खान को भी बुलाएंगे। पर मज़े की बात यह है कि मलिक रियाज साहब उनके बेनिफिशरी सिर्फ ये इस केस में जिस तरह इल्ज़ाम है कि इमरान खान साहब ने एक ज़मीन ट्रांसफ़र की गई जो कि मलिक रियाज साहब ने दी, इसके इवज़ एक मुनाफा लिया, तो बेनिफिशरी तो फिर बाजी में नवाज लीग भी रही भी है और आसिफ जरदारी साहब तो उनके बहुत ही ज़्यादा दोस्त हैं, पार्टनर हैं, मुकदमात में भी कई में वो को एक्यूज़ड हैं। तो ये बड़ा मज़ेदार बात है और देखना होगा कि आया इसे सियासी स्टंट के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है पीटीआई के ख़िलाफ़ कि वाकई ये अब देखें, हमें तो बहुत सख्त तकलीफ़ थी कि एक्सचेकर का पैसा जो है 190 मिलियन पाउंड जो है बहुत बड़ी रकम है, ये यूके ने दी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और कैसे उनको ट्रांसफ़र कर दी गई। हमें बताया गया जनाब कि ये जो है कैबिनेट ने उसको अप्रूवल दे दिया, तो बिल्कुल इसकी तफ्तीश तो होनी चाहिए। मगर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं कि इसका तरीक़ाकार ज़रा वाज़ेह होना चाहिए और दूसरा कि ये सियासी स्टंट नहीं होना चाहिए। मलिक रियाज साहब से ये पैसे निकलवाए जाने चाहिए, ये इसके मतलब कोई बहस नहीं है, चाहे इसके अंदर कोई पार्टी हारती जीती है, इट्स नॉट अ पॉलिटिकल इशू, इट इज़ अ क्वेश्चन ऑफ पाकिस्तान इंटेग्रिटी। सही है, ठीक है। लेकिन आमिर साहब, जिस तरह से आप कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल एक स्टंट है जो कोशिश की जा रही पीटीआई को नुकसान पहुंचाने के लिए, मगर अगर इसके ऊपर कोई डेवलपमेंट होती है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितनी लीथल साबित हो सकती है करंट सिचुएशन को सामने रखते हुए? नहीं, लीथल जो है ये तो डिपेंड करता है केस की जब ये तफ्तीश करेंगे कि आया अगर पहले तो वो पैसे ये साबित करना होगा कि वो गलत है, ट्रांसफ़र नहीं हो सकते थे, अगर होंगे तो उसके बाद अफराद का होता है, कैबिनेट की ना एक डिस्कशन होती है, पूरी कैबिनेट को आप कैबिनेट के फ़ैसलों को अगर गलत भी हों कई दफ़ा तो वो आप उस तरीके से कि जिस तरह गली में नुक्कड़ में एक आदमी को पकड़ के सज़ा दी जा सकती है या मोहल्ले की किसी कमेटी को दी जा सकती है, कैबिनेट के फैसलों की इब्तिदा शुरू होगी कि उनको नैब में बुलाया जाएगा, कैबिनेट के अप्रूव्ड फैसलों को, जो कैबिनेट इज़ प्राइम मिनिस्टर बेसिकली, तो फिर एक पूरी एक नया फ्लड गेट्स खुल जाएंगे और तमाम ही कैबिनेट की फैसले पे दो वज़ीर हर दफ़ा बुलाया जाया करेंगे और उसके अंदर जो है कल को बिल्कुल नून लीग भी आएगी और पीपल्स पार्टी भी आएगी, सभी आ जाएंगे। तो ये एक क्वेश्चन है, ये बिल्कुल वापस तो होने चाहिए, मगर इसका मोहर्द इल्ज़ाम किसको ठहराया जाएगा, कोई फ़र्द हो तो वो अलग बात है, कैबिनेट को कलेक्टिवली फैसले के ऊपर वो करना एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। सही है, ठीक है। अब जरा फैसल वाउडा नाअहली केस का फॉलोअप भी आमिर साहब दे देते हैं। आपको ये केस किस तरफ जाता हुआ महसूस हो रहा है? नहीं, वो एक्चुअली थोड़े से अवाम जो हैं इसके दूर हो गए हैं कि ये जो समझा जा रहा है इस फैसले के ज़रिए ये ताहयात नाअहली जो है ख़त्म कर दी जाएगी और उसके बाद नवाज शरीफ साहब की नाअहली भी ख़त्म हो जाएगी और जहांगीर तरीन साहब की ख़त्म हो जाएगी। तो आज अली सफ़र साहब ने एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट कहा है, उनके जनाब अगर फ़र्ज़ करे हो भी जाती है ये ख़त्म, ये वहाँ पे क्वेश्चन हालांकि ये है कि इलेक्शन कमीशन के पास क्या ये इख्तियार है या नहीं है। फ़र्ज़ करें वो अदालत ये कह भी देती है, क्योंकि एक तो इसके लिए लार्जर बेंच चाहिए, ये 7 जजों का फ़ैसला है तो छोटा बेंच ये फ़ैसला नहीं कर सकता। फ़र्ज़ करें फ़ैसला भी हो तो इसको जो कहते हैं ना रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट कि ये माजी के फ़ैसलों पर असर अंदाज नहीं होगा,
آئندہ جو بھی لوگ ہوں گے ان کی تاحیات نااہلی نہیں ہوا کرے گی. یہ ان کا موقف تھا. یہ ابھی اس کے اوپر بھی دیکھنا ہے کہ مخالف موقف کیا آتا ہے, مگر اس کی ایک لیگل سینس سمجھ آتی ہے کہ ریویژن اس کی کیونکہ ہو چکی ہوئی ہے تو ریوائزڈ ڈیسیجن کو دوبارہ ریوائز کرنا وہ ایک مشکل کام نظر آتا ہے. عامر صاحب, صدر مملکت عارف علوی صاحب نے پارلیمان کا مشترکہ اجلاس بلایا ہوا تھا, مگر جس طرح سے پارلیمان کی بے توقیری ہوئی, غیر ملکی شخصیات موجود تھی, غیر ملکی سفراء وہاں پر موجود تھے, اپنے لوگ موجود نہیں تھے, اس پورے معاملے کو آپ کس طرح سے ہینڈل کریں گے, دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے, نہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. یہ پاکستان کی ہمیشہ تاریخ رہی ہے. بڑی مشکل سے آپ گن سکتے ہیں ایک آدھ دفعہ ہوا ہے کہ کوئی بچ کے چلا گیا ہو, ورنہ غلام اسحاق خان سے لے کے ایون ضیاء الحق جو پنجاب اسمبلی لاہور میں آئے تھے تو ان کو بھی نعرے بازی لگ گئی تھی, اور اس کے بعد فاروق لغاری کی وہ پہلے گو بابا گو تھی, پھر گو لغاری گو چلتی رہی. یہ اسد زرداری کے خلاف بھی ہوئی ہوئی ہے. مشکل سے ایک آدھا صدر بچتا ہے. تو اس دفعہ یہ ایکسپیکٹڈ تھا, مگر اس دفعہ اس کی 2-3 اہم پہلو یہ تھے. ویسے تو پریزیڈنٹ صاحب نے بھی ایک جو حلف نہ لینے والی غلطی کی تھی, وہ ان کی شایان شان نہیں تھی. ان کا آفس جو ہے وہ ریاست کی نمائندگی کرتے ہیں, ان کی جو ڈیوٹی ہے اس کو ان کو ہر صورت میں نبھانا ہوتا ہے. اس سے آپ نہ نہیں کر سکتے, جتنی مرضی آپ یہ جذباتی فیصلے جو پارلیمنٹ سے جس طرح ریزائن کر کے کیے گئے ہیں, یہ بھی ایک جذباتی فیصلہ تھا. عمران خان صاحب تو جذبات کے آدمی ہیں, ڈاکٹر صاحب پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ ایک ٹھنڈے آدمی ہیں, ان کو یہ زیب نہیں دیتا تھا, تو یہ پھر ایکسپیکٹڈ تھا. دوسری چیز یہ ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے پہلے ہی, کیونکہ آپ دیکھیں بڑی پارٹی پاکستان کی سب سے اس سے آؤٹ ہے اور ایک جعلی اپوزیشن بنی ہوئی ہے, پہلے ہی وہ ریلیونٹ ہو گئی ہے, اس کی بے توقیری ہو گئی ہے. تو آج کل کے زمانے میں تو وہ بالکل ہی پھر اپنا ہی سارے نقصان کر رہے ہیں. پولیٹیشینز ایز اے ہول جو ہے سب کی بے توقیری ہوئی ہے اور سب ہی ریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں. مگر اس کے اندر ایک امپورٹنٹ پہلو یہ تھا کہ آج جو تقریر کی پریزیڈنٹ صاحب نے, وہ طریقہ کار یہ ہوتا تھا, کیونکہ ہمیں برطانوی سسٹم ملا ہوا ہے تو وہ کوئن کی جو سپیچ ہوتی ہے وہ گورنمنٹ آف دا ڈے دیتی ہے. ہمارے ہاں بھی یہی طریقہ کار ہے کہ گورنمنٹ آف دا ڈے دیتی ہے, مگر آج انہوں نے گورنمنٹ آف دا ڈے کی تقریر نہیں کی. انہوں نے اپنی بیچ میں کہ الیکشن ہونے چاہیے, پی ٹی آئی کا ورژن ڈالا ہوا تھا, جو کہ انحراف ہے اور میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہے. ایون امریکہ میں اسٹیٹ آف دا یونین ایڈریس جو ہوتا ہے وہ گورنمنٹ اپنی پرفارمنس ایکسپلین کرتی ہے اپنے پوائنٹ آف ویو میں, تو یہ کوئی انحراف جو ہے صدر کے آفس کا, وہ تھوڑی سی اس میں گنجائش تو ہو سکتی ہے, کچھ چیزوں پہ وہ لے لیں, مگر وہ یہ بالکل ہی اس کو اپنی مرضی کی تقریر کر دینا یہ بھی کوئی اتنا مناسب نہیں تھا. ٹھیک ہے, لوڈ شیڈنگ کے اوپر میں جاؤں گی عامر صاحب, مگر ایک مختصر سوال کا مختصر جواب. صدر مملکت پر آرٹیکل 6 کا یہ ڈیمانڈ بھی کی ہے رانا ثنا صاحب نے, خواجہ آصف صاحب نے اور دیگر وزراء نے, کہ آرٹیکل 6 لگائیں. یہ یہاں پہ جو ہے نا آرٹیکل 6 تو جو ہے نا کہ مذاقی بن کے رہ گیا. آرٹیکل 6 جو غداری کا ہے وہ ہائی ٹریزن کے لیے ہے, وہ چھوٹی موٹے ٹریزن کے لیے بھی نہیں ہے, ہائی ٹریزن کے لیے. یہاں انہوں نے مذاق بنا لیا, جس طرح دفعہ 144 ہوتی ہے وہ لگا کے, یا تھانے دار ایسی گلی میں نکر پہ گنڈے پکڑنے کے لیے ان کو چھوٹی سی دفعہ لگا کے پکڑ لیتے ہیں. تو آرٹیکل 6 ہمارے یہاں مذاق ہی بن گیا ہے. جس طرح دہشت گردی کے پرچے بھی مذاق ہی بن گئے ہیں کہ کسی کو آپ نے بیل نہ دلوانی ہو تو وہ بیچارہ سگریٹ پیتے ہوئے پکڑا جائے تو اس پہ دہشت گردی کا پرچہ لگا دیا جاتا ہے. تو یہ جو قوانین بنائے جاتے ہیں, جو ان کے پیچھے اسپرٹ ہوتی ہے, جو نیت ہوتی ہے, وہ خراب ہو جاتی ہے. دہشت گردی کے بھی لیسلی قوانین بنائے گئے تھے کہ ان کے اوپر سوئفٹ ایکشن ہو, کیونکہ دہشت گردی ہے. مگر آپ چھوٹے موٹے کیسز کے اوپر جب یہ والی چیزیں کر دیتے ہیں, دہشت گردی لگاتے ہیں یا غداری کے لگاتے ہیں, تو یہ اپنی وقت کھو جاتے ہیں. نہ میں کہوں گا مذاق خیز بات ہے.